जिन लोगों ने लाखों मुरब्बा किलोमीटर इस दुनिया पे हुकूमत की, किस तरह आज भी उनका नाम इंसानियत के लिए सदका जारिया बना हुआ है। मैं बात कर रहा हूँ हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की, जिनके नाम पर आज भी बिजली का बिल अदा होता है। मोहम्मदी इस्लामिक चैनल की वीडियोज़ में एक बार फिर से खुशामदीद। नाज़रीन, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का प्यारा वाक़या बयान करने से पहले आज गुर्बत में पिसे पाकिस्तानियों के दिल की आवाज़ आपको बतानी है। इस वीडियो में अगर आपको कोई हमारी बात बुरी लगे तो हम इसकी पेशगी माज़रत चाहते हैं। इसकी वजह यह है कि आज का गरीब इतना पिस गया है कि हमारे पास बयान करने के लिए अल्फाज ख़त्म हो चुके हैं, और आपको बात एक्सप्लेन करने के लिए जिन अल्फाजों की ज़रूरत है वो पेश खिदमत है। पाकिस्तान की साबका वज़ीर ख़ारजा, जिनकी गैलेक्सी टेक्सटाइल मिल को बिजली का बिल 55 करोड़ रुपए आया और मौसूफ़ा ने एक साथ करवाई 1500 रुपये माहाना। यकीन आया? नहीं आया ना? आप अपने 5500 रुपये के बिल की सिर्फ 2 एक साथ करवा कर दिखाएं। इससे थोड़ा आगे बात करते हैं उर्दू के मशहूर अफसाना निगार सादत हसन मंटो की। लिखते हैं कि मैं शदीद गर्मी के महीने में हीरा मंडी चला गया। जिस घर में गया था वहाँ की नायका 2 अदद विंडो एयर कंडीशन चलाकर अपने ऊपर रज़ाई ओढ़कर सर्दी से कपकपा रही थी। मैंने कहा कि मैडम 2 एसी चल रहे हैं, आपको सर्दी भी लग रही है, आप एक एसी बंद कर दें, आपका बिल भी कम आएगा। तो वो मुस्कुरा कर बोली कि असा केड़ा है बिल अपनी जेब विचों देना है। मंटू कहते हैं कि काफ़ी साल गुजर गए और मुझे गुजरांवाला असिस्टेंट कमिश्नर के पास किसी काम के लिए जाना पड़ा। शदीद गर्मी का मौसम था। साहब जी शदीद गर्मी में भी पेंट कोट पहने बैठे हुए थे और 2 विंडो एयर कंडीशनर फुल आबोताब के साथ चल रहे थे, और साहब को सर्दी भी महसूस हो रही थी। मैंने कहा कि जनाब एक एसी बंद कर दें, बिल कम आएगा। तो साहब बहादुर बोले, असा केड़ा ये बिल अपनी जेब विचों देना है। मंटू कहता कि मेरा जहन फौरन उसी मोहल्ला की नायिका की तरफ चला गया कि दोनों के मुकालमे और सोच एक ही जैसे हैं। तब मैं पूरा मामला समझ गया, यानी इस मुल्क के तमाम इदारे ऐसी ही नायिका सोच रखने वाले अफराद के हाथों में हैं। नाजरीन, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की ये आदत थी कि कमरे से निकलते वक्त बिजली के सारे बटन बंद कर दिया करते थे। अपने घर में हो या किसी मेज़बान के घर में, हर जगह इनका यही मामूल होता था। और जब मैं इनसे पूछता कि आप ऐसा क्यों करते हैं तो वो कहा करते थे कि हमें एक वोट भी ज़ाया नहीं करना चाहिए। मैं इनसे आखिरी बार 31 अगस्त 1947 को गवर्नर जनरल हाउस में मिला था। हम कमरे से निकले तो वो मुझे सीढ़ियों तक छोड़ने आए, और कमरे से निकलते वक्त उन्होंने हस्बे आदत खुद ही तमाम स्विच ऑफ किए। मैंने इनसे कहा, जनाब आप गवर्नर जनरल हैं और ये सरकारी क़यामगाह है, इसमें रोशनियाँ चलती रहनी चाहिए। कायदे आज़म ने जवाब दिया कि ये सरकारी क़यामगाह है, इसलिए तू, मैं और भी मोहतात हूँ। ये मेरा और तुम्हारा पैसा नहीं है, ये सरकारी ख़जाने का पैसा है और मैं इस पैसे का अमीन हूँ। अपने घर में तो मुझे इस बात का पूरा इख्तियार था कि अपने घर की बत्तियाँ सारी रात चलाए रखूँ, लेकिन यहाँ मेरी हैसियत मुख्तलिफ है। तुम जीने से उतर जाओ तो ये बटन भी बंद कर दूँगा। ये थे हमारे लीडर कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह, जिनकी एम्बुलेंस ख़राब कर दी गई, और इसके बाद तोहफे में हमें पाकिस्तान का पहला सदर मिला, मीर जाफ़र और मीर सादिक का पोता सिकंदर मिर्ज़ा। अल्लाह मेरे पाकिस्तान की हिफाजत करे। नाजरीन, सऊदी अरब के एक बैंक में खलीफा सौम हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का आज भी करंट अकाउंट है। ये जानकर आपको हैरत होगी कि मदीना मुनव्वरा की म्यूनसिपलिटी में हज़रत सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के नाम पर बाकायदा जायदाद रजिस्टर्ड है, और आज भी हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के नाम पर बिजली और पानी का बिल आता है। नबुव्वत के 13वें साल में जब मुसलमान हिजरत करके मदीना मुनव्वरा पहुँचे तो वहाँ पीने के पानी की बहुत किल्लत थी। मदीना मुनव्वरा में एक यहूदी का कुआं था जो मुसलमानों को पानी महंगे दामों फरोख्त करता। इस कुएं का नाम बेरी रूमा यानी रूमा का कुआं था। वहाँ इन हालात से परेशान होकर मुसलमानों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत की और अपनी परेशानी से आगाह किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कौन है जो ये कुआं खरीदे और मुसलमानों के लिए वक्फ कर दे? ऐसा करने पर अल्लाह ताला इसे जन्नत में चश्मा अता करेगा।
حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ اس یہودی کے پاس گئے اور کنواں خریدنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ کنواں چونکہ منافع بخش آمدنی کا ذریعہ تھا، اس لیے یہودی نے اسے فروخت کرنے سے انکار کر دیا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ تدبیر کی کہ یہودی سے کہا، پورا کنواں نہ صحیح، آدھا کنواں مجھے فروخت کر دو۔ آدھا کنواں فروخت کرنے پر ایک دن کنواں کا پانی تمہارا ہوگا اور دوسرے دن میرا ہوگا۔ یہودی ان کی اس پیش گوئی پر لالچ میں آ گیا۔ اس نے سوچا کہ حضرت عثمان اپنے دن میں پانی مہنگے داموں فروخت کریں گے، اس طرح اسے زیادہ منافع کمانے کا موقع مل جائے گا۔ چنانچہ اس نے آدھا کنواں حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کو فروخت کر دیا۔ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے وہ کنواں اللہ کی رضا کے لیے وقف کر کے اپنے دن مسلمانوں کو کنویں سے مفت پانی حاصل کرنے کی اجازت دے دی۔ لوگ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے دن مفت پانی حاصل کرتے اور اگلے دن کے لیے بھی ذخیرہ کر لیتے۔ یہودی کے دن کوئی بھی شخص پانی خریدنے نہ جاتا۔ یہودی نے دیکھا کہ اس کی تجارت ماند پڑ گئی ہے، تو اس نے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ سے باقی آدھا کنواں بھی خریدنے کی پیشکش کر دی۔ اس پر حضرت عثمان راضی ہو گئے اور کم و بیش 35,000 درہم میں پورا کنواں خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کر دیا۔ اس دوران ایک مالدار آدمی نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو کنواں 2 گنا قیمت پر خریدنے کی پیشکش کی۔ حضرت عثمان نے فرمایا کہ مجھے اس سے کہیں زیادہ کی پیشکش ہے۔ اس شخص نے کہا، میں 3 گنا دوں گا۔ حضرت عثمان نے فرمایا، مجھے اس سے بھی کئی گنا زیادہ کی پیشکش ہے۔ اس آدمی نے کہا، میں 4 گنا دوں گا۔ حضرت عثمان نے فرمایا، مجھے اس سے بھی کہیں زیادہ کی پیشکش ہے۔ اس طرح وہ شخص رقم بڑھاتا گیا اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ یہی جواب دیتے رہے، یہاں تک کہ اس آدمی نے کہا کہ حضرت آخر کون ہے جو آپ کو 10 گنا دینے کی پیشکش کر رہا ہے؟ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ میرا رب مجھے ایک نیکی پر 10 گنا اجر دینے کی پیشکش کرتا ہے۔ وقت گزرتا گیا اور یہ کنواں مسلمانوں کو سیراب کرتا گیا، یہاں تک کہ عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں اس کنویں کے ارد گرد کھجوروں کا باغ بن گیا اور اسی دور میں ہی اس باغ کی دیکھ بھال ہوئی۔ بعد ازاں آل سعود کے عہد میں اس باغ میں کھجور کے درختوں کی تعداد تقریباً 1550 ہو گئی۔ حکومت وقت نے اس باغ کے گرد 4 دیواری بنوائی اور یہ جگہ میونسپلٹی میں حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے نام پر رجسٹرڈ کر دی۔ وزارت زراعت یہاں کی کھجوریں بازار میں فروخت کرتی اور اس سے حاصل ہونے والی آمدنی سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے نام پر بینک میں جمع کرواتی رہی۔ چلتے چلتے اس اکاؤنٹ میں اتنی رقم جمع ہو گئی کہ مدینہ منورہ کے مرکزی علاقہ میں اس باغ کی آمدنی سے ایک کشادہ پلاٹ لیا گیا، جہاں فندق عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے نام سے ایک رہائشی ہوٹل تعمیر کیا جانے لگا۔ اس رہائشی ہوٹل سے سالانہ 50 ملین ریال آمدنی متوقع ہے، جس کا آدھا حصہ غریبوں اور مسکینوں کی کفالت اور باقی آدھا حصہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے بینک اکاؤنٹ میں جمع ہوگا۔ ذوالنورین سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے اس عمل اور خلوص نیت کو اللہ رب العزت نے اپنی بارگاہ میں ایسے قبول فرمایا اور اس میں اتنی برکت عطا فرمائی کہ قیامت تک ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا دیا۔ یہی وہ لوگ ہیں جن کی جانیں اور مال اللہ تعالیٰ نے اپنی جنتوں کے بدلے خرید لیے۔ یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ کے ساتھ تجارت کی۔ اللہ تعالیٰ ان پر کروڑوں رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے، آمین ثم آمین۔ امید ہے محمدی اسلامک چینل کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔